इमरान खान का अहम तरीन केस आज यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़े दिनों बाद लगाया गया। सलमान अकरम राजा साहब बताइएगा, बड़े अरसे बाद आज इमरान खान का अहम तरीन केस यहाँ पे लगाया गया, क्या डेवलपमेंट हुई अदालत में? देखें जी, ये वो मुकदमा है जिसमें इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से जो मवाद आता है उसके हवाले से ये कहा गया है कि इसको बंद किया जाए, ये रियासत के खिलाफ है। हम तो ज़ाहिर है इत्तेफाक नहीं करते। 4 नवंबर को जज साहब ने, जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने हुक्म दिया कि इमरान खान साहब से मेरी मुलाकात कराई जाए। कैसे ये मुमकिन है कि किसी के ख़िलाफ़ एक मुकदमा चलाया जाए, उस पर संगीन इल्ज़ामात लगाए जाएं और उसको मौका ना दिया जाए अपना दिफा पेश करने का। और कैसे इमरान खान साहब अपना दिफा पेश कर सकते हैं अगर वो अपने वकला से मिलते नहीं? तो आप जानते हैं कि वकला से मुलाकात अब 2-2.5 माह से नहीं हुई। 4 नवंबर को अदालत ने, जस्टिस अरबाब ताहिर साहब ने हुक्म जारी किया कि मेरी मुलाकात कराई जाए इमरान खान साहब से। वो मुलाकात नहीं कराई गई और आज ये कहा गया कि जी राजा साहब ने ज़रूर बात कर ली होगी किसी और मुकदमे के दौरान, तोशाखाना के मुकदमे में चूँकि ये मिले थे उनसे 16 अक्टूबर को, जबकि ये मुकदमा दायर हुआ है 1 नवंबर को। तो 1 नवंबर के दायर मुकदमे की हिदायत मैंने 16 अक्टूबर को ले ली होंगी। ये जवाब दिया इन्होंने कि इसलिए मुलाकात इनकी ज़रूरी नहीं है। तो ये एक मज़क्का खेज़ नहीं, एक खौफनाक सूरत हाल है जहाँ रियासत बदमस्त है, रियासत अंधी है, रियासत बहरी है, गूंगी है, उसके हाथ में सिर्फ एक तलवार है, वो हर एक को उड़ा देना चाहती है। तो हमने आज यही कहा जज साहब से कि अपने हुक्म पर अमल दरामद कराइए। तो जज साहब ने यह कहा कि देख लीजिएगा। अब देखते हैं कि क्या देखते हैं रियासत के एहलकार। क्या समझते हैं कि बड़े दिनों बाद आज इमरान खान का नाम अदालत में सुनने को मिला और अब क्या दूसरे केसेस के हवाले से कोई अब उम्मीद लग गई है कि उम्मीद का लफ्ज़ छोड़ दीजिए। कल सारा दिन हम यहाँ रहे। सुबह पहले हम आए 11 बजे, चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात की कोशिश की मैंने और बैरिस्टर गौहर ने। हमें कहा गया कि 2 बजे वापस आइएगा। 2 बजे हम फिर गए, हमसे फिर मुलाकात नहीं हुई। हम इसीलिए आए थे कि ये कहें कि इमरान खान साहब की जो अपीलें हैं, अलकादिर की अपील, वो लगाई जाए। आप जानते हैं कि सज़ा मअतली का जो मामला है उसको 30 से 40 दिनों 50 दिनों में तय हो जाना चाहिए। अब 1.25 साल हो गया है अलकादिर के मुकदमे को, उसकी दरख्वास्त नहीं लग रही। तो हम बार बार आते हैं, एहतजाज करते हैं, अदालत नहीं सुन रही इस बात को। क्या वजह है कि वो मुकदमा नहीं लगता, उसकी सुनवाई नहीं होती, ये आपके सामने है। अब एक्स अकाउंट के हवाले से क्या आपके हवाले से जो अदालती कार्रवाई हुई है कोई कार्रवाई नहीं हो सकती जब तक इमरान खान साहब अपना जवाब दाखिल ना करें, और वो अपना जवाब दाखिल नहीं कर सकते जब तक उनकी वकला से मुलाकात ना हो। तो क्या आपने साहब रात को जो चीज़ें की गई हैं पिंडी के अंदर अडियाला रोड के ऊपर, जब बहनें बैठी होती है तो रात को जाके किया जाता है जुल्म, और जब उन्होंने उठ के आने की कोशिश की तो दोनों साइडों से रोड बंद कर दिया गया अडियाला जी। रोड। कल तो इंतहाई सफाकी भी की गई और अयारी भी की गई। रास्ता बंद था अडियाला की जानिब जाने वाला, अडियाला जेल की जानिब जाने वाला। कुछ घंटे वहाँ बैठने के बाद बहनों ने फ़ैसला किया कि हम वापस रावलपिंडी शहर की जानिब जाएंगे। MNA हज़रात, MP हज़रात जो कुछ वहाँ मौजूद थे, बाकी ओहदेदारान जो मौजूद थे, उनको यही हिदायत हुई कि आप चल पड़िए, हम पीछे आते हैं। एक सिंगल फाइल में ये जो काफ़िला है ये जाएगा पिंडी शहर की जानिब और फिर आगे देखेंगे क्या करना है। क्या हम चल पड़े। हम थोड़ा आगे गए कि बीच में ट्रक ला के खड़े कर दिए गए और बहनों को एक तरह से घेर लिया गया, उनको उसमें महसूर कर दिया गया। उनकी गाड़ी चूँकि नहीं चल सकती थी, वो पैदल चलना शुरू हुई। ये हर एक का हक है कि सड़क पे पैदल चले। वो सड़क पर पुरअमन पैदल चल रही थी जब उन पे धावा बोला गया, 2 बहनों को ज़मीन पे गिराया गया, हमारे दोस्तों को, कारकुनों को, साथियों को बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया। तो ये है रियासत आपके सामने। क्या आपके काफ़िले का रुख इस्लामाबाद की तरफ था? हमारे काफ़िले का रुख रावलपिंडी की जानिब था। अच्छा सर, राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि जो 8 फरवरी को हुआ है वो पहले भी होता रहा है, तो 8 फरवरी को आप रोते रहेंगे, आए बैठें और आगे बढ़ें। आगे कैसे बढ़ा? आगे कैसे बढ़ें? 78 साल में ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सका। जो 8 फरवरी को हुआ, पहले हुआ या नहीं हुआ, आपने जवाब उन करोड़ों लोगों को देना है, उन करोड़ों नौजवानों को देना है जिन्होंने 8 फरवरी 2024 को वोट डाला और जिनसे अब आप वोट छीनना चाह रहे हैं। ये कहना कि हम 18 साल की उम्र बढ़ाकर 25 करेंगे, एक साजिश है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की आवाम के ख़िलाफ़, बाशऊर नौजवानों के ख़िलाफ़। उन नौजवानों को आप क्या जवाब देंगे जिन्होंने पहली बार वोट डाला था 8 फरवरी 2024 को? वो ज़िम्मेदार नहीं है पहले की बुराइयों के। पाकिस्तान में बहुत बुराई का राज रहा है, यहाँ सफाकियत रही है, झूठ रहा है। कभी तो हमने इस झूठ को ख़त्म करना है, इस सफाकियत को ख़त्म करना है। तो ये करोड़ों नौजवान जिनको आप चुप कराना चाहते हैं, जिनका वोट आप छीनना चाहते हैं, आपको ये नहीं करने देंगे।
अच्छा اچھا آپ کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ پنڈی اور اسلام آباد کی آپ قیادت کریں گے 8 فروری کو، ایسے ہی ہے سر پلان نہیں، میں؟ یہ فضول باتیں کی جا رہی ہیں. ہم جو کریں گے وہ ہمیں معلوم ہے. شرپسند عناصر جو مرضی کہتے رہیں، ہم جانتے ہیں ہم نے کیا کرنا ہے، ہمارا کیا لایا عمل ہے. ہم ایک پرامن جماعت ہیں، ہم ایک آئینی جماعت ہیں، ہم آئینی حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں اور ہم وہ لڑائی آئین اور قانون کے دائرے میں لڑیں گے. سلمان اکبر راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آج جو ہے عمران خان سے ملاقاتوں کے حوالے سے بھی کچھ کیس لگے ہوئے تھے، توہین عدالت کے جو ملاقاتیں نہیں کروائی گئی، اس میں بھی کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی نا جی. آج یہ توہین عدالت کی درخواست میری جانب سے تھی کہ 4 نومبر کو جو فیصلہ تھا، جو حکم تھا اس عدالت کا جسٹس ارباب طاہر صاحب کا کہ ملاقات کرائی جائے، اس پر آج دن تک عمل نہیں ہوا اور توہین عدالت کی جا رہی ہے بدستور. تو آج پھر عدالت کے سامنے یہ معاملہ اٹھایا گیا کہ عمران خان صاحب کیسے کسی مقدمے کا جواب دے سکتے ہیں جب تک وہ اپنے وکلاء سے بات نہ کریں، بیٹھے نہ، مقدمے کو سمجھیں نہ، اپنی ہدایات نہ دیں. تو عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا جو وہاں موجود تھے جیل حکام کہ آپ یہ دیکھ لیجئے گا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا دیکھیں گے. 4 نومبر سے ہماری ملاقات اس فیصلے کے تحت نہیں ہوئی اور اس سے علاوہ بھی آپ جانتے ہیں کہ منگل والے دن جو وکلاء کی ملاقات ہوتی ہے، جو بہنوں بیٹیوں کی ملاقات ہوتی ہے، وہ نہیں ہونے دی جا رہی. اب کئی ماہ گزر گئے ہیں. اچھا سلمان اکرم راجہ صاحب، جو نئی آئینی ذمہ داریاں دی گئی ہیں محمود خان اچکزئی کو اور علامہ راجہ ناصر صاحب کو، کیا پی ٹی آئی کے حوالے سے کوئی جو ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ثابت ہو سکتی ہے؟ کوئی رہائی کے حوالے سے، کوئی آگے مذاکرات کے حوالے سے، دونوں کو جو دیکھیں میں کیا کہہ سکتا ہوں. اگر تو اس ریاست میں کچھ بھی ہوش مندی ہے تو جو تقاریر محمود خان اچکزئی صاحب نے کی ہیں، علامہ ناصر نے کی ہیں، میں سمجھتا ہوں وہ تاریخی اہمیت کی حامل ہیں. ان کو سنہرے حروف پہ لکھا جانا چاہیے. انہوں نے بالکل وضاحت سے یہ کہا کہ ہم آئین کے لیے کھڑے ہیں، ہم قانون کے لیے کھڑے ہیں، ہم انسانیت کے لیے کھڑے ہیں. ہم تم سے یہ کہتے ہیں کہ آئین اور قانون کی بات کرو. اگر تم یہ کرو گے، اپنے دائرے میں رہ کے بات کرو گے، اپنے دائرے میں رہ کر کام کرو گے، تو ہم تمہارے ہاتھ چومیں گے. اس سے زیادہ کیا کہا جا سکتا ہے؟ ہم پاکستان کی محب وطن جماعت ہیں، ہم پاکستان کے آئین اور قانون کے لیے لڑنے والی جماعت ہیں، ہم پاکستان کے جھنڈے تلے کھڑی جماعت ہیں. ہم وہ جماعت ہیں جس نے پورے پاکستان کو اکٹھا کیا ہے. لسانیت کی کوئی تفریق نہیں، فرقے کی کوئی تفریق نہیں، ہم سب اکٹھے کھڑے ہیں، خطے کی کوئی تفریق نہیں. اگر آپ اس جماعت کو دباتے ہیں، اس جماعت کو دھتکارتے ہیں، تو آپ پاکستان کو دھتکارتے ہیں. کیا ٹویٹر اکاؤنٹ کیس میں جو ہے عمران خان صاحب کو یہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش کرنے کی استدعا کریں گے آپ؟ نہیں دیکھیں، وہ ضروری نہیں ہے. اگر تو یہ معاملہ فوجداری کارروائی کی جانب جاتا ہے تو دوسری بات ہوگی، لیکن جہاں تک اس وقت معاملہ ہے ان کا جواب آنا ضروری ہے. وکلاء سے ملاقات ضروری ہے، اپنے اہل خانہ سے ملاقات ضروری ہے. اوپن ٹرائل کا یہ مطلب ہے، اور اگر یہ مقدمے میں وہ آنا چاہیں تو یہ بھی ان کا حق ہے. ایک اوپن کورٹ روم کا مطلب ہی یہ ہے، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ خود کہہ چکا ہے، وکلاء، خاندان اور ملزم ان کو موجود ہونا چاہیے. سر آپ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ بار میں موجود ہیں اور رات ہم نے دیکھا کہ 2 وکلاء صرف پولیس اہلکار موجود ہیں ان کو گرفتار کرنے کے لیے. جی ہم یہاں